बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैंने आपको एक खबर दी थी और मैंने आपको बताया था कि कुछ गैर मुल्की सफ़ीर चंद रोज़ पहले इसहाक डार से मिले थे और जो कुछ इस्लामाबाद में हुआ उसके मुतल्लिक उन्होंने उनको ब्रीफ किया। इसहाक डार ने कोई 9 के करीब सफ़ीर मिले थे और फिर इत्तलात ये मिली कि उसमें से 3 सफ़ीरों की सीनियर सहाफ़ी नुसरत जावेद साहब से बात हुई तो उन्होंने कहा कि हम तो हुकूमत के एक लफ्ज़ से भी इत्तेफाक नहीं कर पा रहे। आज बरतानिया की पाकिस्तान में जो हाई कमिश्नर हैं जेन मैरियट, वो भी मिली हैं इसहाक डार से जिनके पास वज़ीर ख़ारजा का ओहदा है। और फिर आज सेनेट का इजलास था और सेनेट के उस इजलास के अंदर इसहाक डार ने खिताब भी किया है और उन्होंने इस बात का एतराफ़ किया है कि उनसे कुछ जो गैर मुल्की सफ़ीर हैं वो मिले हैं और उन्होंने इस हवाले से फिर ये बात की कि मुझे आज कुछ गैर मुल्की सफ़ीर मिलने आए, उन्हें बताया कि कुछ होगा, कुछ से मुराद अगर किसी की जान गई है तो हम तहकीकात कराएंगे। अगर कोई बंदा मारा गया है तो तहरीक इंसाफ शनाख्ती कार्ड नंबर समेत तफसीलात दे। कोई मारा गया है तो मैयतों को डिस्प्ले करना चाहिए था, यानी मैयतें दिखानी चाहिए थी। लेकिन असल बात यह है कि अगर गैर मुल्की सफ़ीर बात कर रहे हैं, मिल रहे हैं, तो इसका मतलब यह हुआ कि प्रेशर तो है, सवाल तो हो रहा है। न सिर्फ मुल्क के अंदर सवाल हो रहा है बल्कि बैरूनी दुनिया भी सवाल कर रही है। इसका मतलब है पाकिस्तान में होने वाले सवालों की गूंज कहीं और भी सुनाई दे रही है। लेकिन आज हुकूमत के डिप्टी वजीर आजम और वजीर खारजा ने फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर पहली बार कुछ एतराफ किया है और एतराफ जिन अल्फाज में किया है वो भी बहुत दिलचस्प है। उन्होंने कहा जी गवर्नमेंट को जो ब्रीफिंग दी गई है, अब गवर्नमेंट को ब्रीफिंग कौन देता है? गवर्नमेंट को ब्रीफिंग इदारे ही देंगे, जाहिर है कि जो मौके पे मौजूद थे उनके मुताबिक जो गवर्नमेंट को ब्रीफिंग दी गई है, हवाई फायरिंग जरूर हुई है। ये पहली बार हुकूमत के वजीर ने हवाई फायरिंग का एतराफ किया है। इससे पहले हुकूमत तसलसल के साथ ये कहती दिखाई दे रही थी कि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है, गोली चली ही नहीं है और इवन किसी के पास लाइव एमुनेशन था ही नहीं, हमने कोई ऐसा किसी को इक्विप्ड किया ही नहीं था। यह गवर्नमेंट की स्टेटेड पोजीशन है जो हमने इससे पहले सुनी है। लेकिन आज इसहाक डार ने ब्रीफिंग के ऊपर डाल के कहा कि हवाई फायरिंग जरूर हुई है। उनके मुताबिक इस एरिया में शायद लाइट नहीं थी और पीटीआई के लोग जब भागे और भगदड़ मची। अब उनकी इतराफ यह है कि हवाई फायरिंग हुई, हवाई फायरिंग से पीटीआई के लोग भागे और भगदड़ मची। उनका तो भगदड़ मची तो ये मैस बना, ये जो सब कुछ हुआ है। कोई जख्मी हुआ या ऐसा मसला हुआ है तो जरूर तस्दीक होनी चाहिए। जनाबे इसहाक डार ने आज ये जो हवाई फायरिंग का इतराफ किया है, उनको ये इल्म होना चाहिए कल कौमी असेंबली में उनके एक और कुलीग जो वजीर दिफा है, उनका दावा यह था कि फायरिंग जो है वो अली अमीन गंडापुर के गार्ड्स ने की है और आज हुकूमत के मिनिस्टर हवाई फायरिंग का एतराफ कर रहे हैं। हाँ, ये अलग बात है कि वो हवाई फायरिंग ये पीटीआई के ऊपर न डाल दें या मुझे नहीं मालूम वो इसका हवाई फायरिंग किसकी बताते हैं। तो मेरे ख्याल से अगर हुकूमत ने यहां तक मान लिया है तो अब इसके लिए बाकायदा एक तहकीकाती कमीशन बनाना चाहिए और अब हवाई फायरिंग किसकी तरफ से हुई है, क्यों हुई है, क्या उससे कोई बाकी जख्मी हुआ, जो भी हुआ है, ये गवर्नमेंट की पोजीशन के ऊपर बात कर रहे हैं, कोई और बात नहीं कर रहे। तो अब इस मामले को मंतकी अंजाम तक पहुंचाना चाहिए। लेकिन उसी सेनेट में खड़े होकर शिबली फराज ने भी बात की है। शिबली फराज ये कहते हैं कि हमारे 200 से जायद कारकुन 26 नवंबर के वाक़े के बाद लापता हैं। हमारे 5000 से जायद कारकुन गिरफ्तार किए गए हैं। उन्होंने 12 से अपने जिन लोगों की जान गई है उनकी तादाद 13 बता दी है और वो कहते हैं जी एक हमारा एक और जख्मी जो है उसकी भी जान चली गई है और उनके मुताबिक हमारे कारकुनों के ऊपर गोलियां चलाई गई हैं और अस्पतालों में हमारे जख्मियों का कोई रिकॉर्ड उनको नहीं दिया गया। ये तहरीक इंसाफ के जो शिबली फराज साहब हैं उन्होंने आज ऐवान के अंदर बताया है
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب جب دونوں طرف سے یہ بات ہو رہی ہے تو پھر میرے خیال سے اب حکومت چاہے یہ، اور حکومت نے آج یہ مانا ہے، ان کا اگر ایک بھی جان ضائع ہوئی ہے تو حکومت وقت اس کی ذمہ دار ہے۔ اب وہ ہوائی فائرنگ کی جو بات کر رہے ہیں وہ ساری باتیں ہیں، لیکن میرے خیال سے اب اس بارے میں انہوں نے تحریک انصاف کو یہ لائن دے دی ہے، اور تحریک انصاف اس لائن کو لے کے آگے جائے گی۔ اب یہ معاملہ اتنی جلدی ختم ہونے والا نہیں مجھے لگ رہا، اب تحریک انصاف پہلے سے زیادہ شور کرے گی۔ اگلی بات، آج ٹی وی کے اوپر پہلے خبریں چلی جی تحریک انصاف اور حکومت کے درمیان رابطہ، مذاکرات، وہ میں نے بڑی تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے رکھ دیا تھا۔ پھر خبر یہ آئی کہ شہباز شریف کی کوئی اسد کیسر صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، تو پھر پتہ چلا کہ جی شہباز شریف جو ہیں وہ آج ایاز صادق جو اسپیکر قومی اسمبلی ہیں، ان کی ہمشیرہ کا چند روز پہلے انتقال ہوا تھا، تو ان سے تعزیت کے لیے اسپیکر ہاؤس گئے، تو اسد کیسر وہیں پہ موجود تھے، تو ایاز صادق کی اور شہباز شریف کی اور اسد کیسر کی، ان تینوں کی وہاں پہ ملاقات ہوئی اور پارلیمنٹ کے فلور کے اوپر مذاکرات شروع کرنے کا فیصلہ ہوا۔ اب اتنی بات بتانا تھی، تو اس کے بعد یہ ساری باتیں ہونے کے بعد حکومت اور اپوزیشن کیا کہہ رہی ہے؟ اسد کیسر جو ہے وہ وزیر اعظم سے ملاقات کی تردید کر رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں جی میری اسپیکر ہاؤس میں وزیر اعظم سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی، یہ ان کی لائن ہے۔ لیکن دوسرا سوال یہ ہے کہ پھر کیا کہتے ہیں گورنمنٹ والے، کیا گورنمنٹ مانتی ہے کہ ہماری کوئی ملاقات ہوئی ہے؟ تو اس پہ وزیر اطلاعات جو عطا تارڑ ہیں وہ بھی کسی ایسی ملاقات کی تردید کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں جی اسپیکر کے گھر پہ وزیر اعظم اور اسپیکر کی کوئی ملاقات نہیں ہوئی، یعنی وہ بھی ڈینائی کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ دونوں اطراف سے ان ملاقاتوں کی تردید کی جا رہی ہے۔ اب تحریک انصاف آج یہ کہہ رہی تھی، غیر رسمی کا لفظ استعمال کر رہی تھی اور کہہ رہی تھی کوئی باضابطہ مذاکرات نہیں ہوئے۔ اب تحریک انصاف نے کمیٹی بھی بنائی ہوئی ہے، اور آج فلور آف دی ہاؤس کے اوپر اس کمیٹی کا ذکر بھی ہوا اور مذاکرات کے حوالے سے بھی کھا، اور سارا کچھ ہو رہا ہے۔ اگر مذاکرات ہو رہے ہیں یا ہونے چاہیے تو پھر لوگوں کو بتا کے کریں، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، اور اگر نہیں ہو رہے تو پھر یہ ماحول کیوں بنایا جا رہا ہے؟ اور میں ایک بات اس کے بیچ میں ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ کیا اس حکومت کے پاس اتنی اتھارٹی ہے کہ وہ کوئی فائنل سیٹلمنٹ کر سکے، کوئی فائنل چیز کر سکے؟ مجھے نہیں لگتا۔ میرا خیال یہ ہے کہ جو حکومت ہے وہ ٹائم تو لے گی، وہ وہی بات ہے جو رانا ثناءاللہ نے کھل کے کہہ دیا تھا کہ اس کا مطلب تو پھر یہ ہوا کہ ہم تلوار دے دیں اور یہ ہمیں ذبح کر دیں، تو مجھے نہیں لگتا۔ لیکن بہرحال اگر مذاکراتی کمیٹی تحریک انصاف نے بنائی ہے تو کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ان سے کوئی رابطہ کیا گیا تھا اور ان کو کہا گیا تھا کہ آپ ہمیں کوئی ٹیم، کوئی کمیٹی کچھ کریں جن سے ہم بات کر سکیں، تو ان کے کہنے کے اوپر یہ ہوا ہو، یا تحریک انصاف نے خود سے فیصلہ کیا ہے؟ تو یہ کوئی ایسی باتیں چھپی نہیں رہتی۔ اگر کوئی ملاقاتیں یا مذاکرات ہو رہے ہیں تو اس کے لیے پھر کانفیڈنس بلڈنگ میجرز بھی چاہیے ہوتے ہیں، اور کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کے علاوہ جو بیان بازی ہے اور جو سیاسی محاذ آرائی ہے وہ بھی رکتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ تو یہ اگلے 24-48 گھنٹوں کے اندر ہی ہمیں صورتحال واضح ہو جائے گی کہ اس میں کچھ ہوا ہے کہ نہیں ہوا۔ اور ایک اور بات کہ کیا حکومت خود سے کر رہی ہے یا اسے کہیں اور سے کروایا جا رہا ہے؟ اور اگر کہیں اور بات نہیں کرنی، جب وہ کہتے ہیں ہم نے تحریک انصاف سے بات نہیں کرنی، تو حکومت 1000 بار بھی کر لے تو میرا نہیں خیال کہ اس میں سے کوئی رزلٹ جو ہے وہ نکل سکتا ہے۔ تو یہ اب تک کے اپڈیٹس ہیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔